बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मारूफ एस्ट्रोलॉजर, रिलीजियस स्कॉलर और बिजनेस कंसल्टेंट मोहम्मद उसामा अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। नाजरीन, इस वीडियो के अंदर हमने गुफ्तगू करनी है अमरीकी इंतखाबात के हवाले से। डोनाल्ड ट्रंप वर्सेस कमला हैरिस, किसकी पोजीशन मजबूत है, कौन ये इलेक्शन जीतने जा रहा है, किसके सितारे जो हैं वो इस वक्त इस पोजीशन में हैं कि अपना काम दिखाएं और उसको फतह से हमकिनार करें। उसामा साहब अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? जी वालेकुम अस्सलाम, मैं खैरियत से हूँ। आप सुनाएं, क्या हाल है? मैं ठीक ठाक सर। मैं देख रहा था आप मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर गुफ्तगू तो कर ही रहे हैं अमरीकी इंतखाबात के हवाले से। हमारे नाजरीन के लिए भी अर्ज़ कीजिए कि कौन इस वक्त इस पोजीशन में है कि वो वाज़े तौर पे वो जो एक नंबर है अमरीकी इंतखाबात में सदर बनने के लिए रिक्वायर्ड इलेक्टोरल वोट जो है वो पूरा करता नज़र आ रहा हो। जी बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। देखें, इसमें बुनियादी तौर पे जब भी किसी की इलेक्शन या सरकार उसकी ज़िंदगी में हमने देखनी हो तो सबसे पहले तो देखा जाता है कि सन पोजीशन उसके पैदाइशी बर्थ चार्ट में कैसी रहने वाली है। लेकिन ख़ुसूसन ये डेफिनेटली उस शख्स के लिए होता है जिसने फ़र्स्ट टाइम अपीयर होना हो या फ़र्स्ट टाइम हो। डेफिनेटली अगर कोई शख्स, बल्कि आज ये भी आप लोगों को चलो इल्मी तौर पे अर्ज़ करूं कि अगर कोई शख्स किसी भी ज़रिए से ज़िंदगी में किसी सरकारी जॉब में इन्वॉल्व है तो डेफिनेटली इट मीन्स कि उसका सन मजबूत है, बेशक वो आपकी 14वें ग्रेड की 11वें ग्रेड की ही जॉब क्यों ना हो सरकारी। इट मी और आपने देखा भी होगा कई आपकी पाकिस्तानी शख्सियात जो हैं उनके मुतालिक बताया जाता है जी ये लाइनमैन थे, ये जो है ये खुर्शीद साहब जैसे अब आपके खुर्शीद शाह साहब का पोजीशन सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। वो आपको पता है कि उनके मुतालिक है कि जी वापडा में रहे। इसी तरह चौधरी बरादरान के जो फादर और वो उनके मुतालिक आया करता है कि जी वो हेड कांस्टेबल थे या कोई और इस तरीके से। तो जितनी भी आप लोग देखें कि किसी भी शख्स की अगर सरकारी जॉब छोटी ही क्यों नहीं मतलब ग्रेड वाइज अगर आई है तो ये उसकी कैपेसिटी है कि उसका सन मजबूत है उसके बर्थ चार्ट में। तो इसी वजह से उसकी, और इसमें एक और भी फार्मूला था उसके फादर से ताल्लुकात को भी, अगर किसी के अपने बाप से ताल्लुकात अच्छे हैं सन मजबूत है उसकी ज़िंदगी में। मतलब ये आपको अगर बर्थ चार्ट ना भी हो तो क्या ये फार्मूला इसी पे एक जवाब दे दें छोटा सा, तो क्या ये फार्मूला भी फिर कारगर होगा कि अगर किसी का सन कमजोर है तो अपने बाप से ताल्लुका ठीक कर ले, वो मजबूत हो जाएगा? डेफिनेटली उसको रेमडीज के तौर पे तो ये दिया जा सकता है कि वो अपनी, क्योंकि ये देखें जो भी प्लैनेट्स हैं ये किसी न किसी को आपकी ज़िंदगी में रूल कर रहे हैं, आपकी फूड को, आपके रिलेशन को, आपके जो इर्द गिर्द मुलाजमीन है, आपकी वाइफ है, आपके बच्चे हैं, ये कोई ना कोई किसी न किसी प्लैनेट की ही इंडिकेशन है। मिसाल के तौर पे आप ये देखें कि अगर किसी का सैटर्न उसके चार्ट में ख़राब हो और उसका मुलाजिम नहीं टिकेगा, मुलाजिम उसका बार बार छोड़ जाएगा या मुलाजमों से मसला रहेगा। मरकरी वीक हो तो सबसे घर का छोटा बच्चा तंग करेगा या उससे नहीं बनेगी, नाफरमान होगा। इसी तरीके से वीनस ख़राब है तो बेगम की मामलात या आपकी जो उससे ख़राब होंगे। इसी तरीके से अगर मून ख़राब हो आपके चार्ट में तो आपकी मदर से मामलात या आपकी मदर को ट्रबल्स होंगी आपकी पैदाइश के बाद। तो ये एक फार्मूला होता है जिसको मैंने सोचा कि चलें ज़रा वो जैसे कहते हैं मालूमात व्यूअर्स के इंटरेस्ट के लिए बताते जाएं कि ये खुद भी ज़िंदगियों में यूं चीज़ों को देख सकते हैं चार्ट ना भी हो तो जी। अब अगर बात करें कैमिला वर्सेस जो ट्रम्प साहब हैं, इनकी अगर वो देखें चार्ट का कंपैरिजन तो कैमिला का इस टाइम वैसे तो राहु में वीनस की दिशा थी और इसको हम ये कह सकते हैं कि वो बड़ी इस टाइम पे इंसान कम्युनिकेटिव हुआ होता है, कनेक्टिविटी बढ़ जाती है, ताल्लुकात बना रहा होता है और बड़े हाइट पे जाता है। लेकिन फिर भी सन पोजीशन देखनी एज कम्पेयर टू इन दोनों की, क्योंकि दोनों सरकारी पोजीशन, एक वाइस प्रेसिडेंट एक एक्स प्रेसिडेंट, तो इसका मतलब है सन तो कहीं ना कहीं इनके पैदाइशी चार्ट्स में मजबूत ही था, तो ये मिली इनको। अब लेकिन जब टाई पड़े और देखा जाए कि दोनों का बर्थ चार्ट में तो सन मजबूत था, तो अब देखेंगे कि इस वक्त सन किसका पॉजिटिव ज्यादा नजर आता है उनके बर्थ चार्ट में। तो इस वक्त कैमिला के चार्ट से अगर कंपैरिजन करें तो ट्रंप के चार्ट में उनके 10वें घर में सन मौजूद इस टाइम पे जब इलेक्शन हो रहा है, इट मीन्स ये डूइंग हाउस है,
بلکہ مزے کی بات بتاؤں کہ کسی کی جب ہم نے دیکھنا ہو کہ اس کو سرکار فیم یا جو بھی چیز ہے تو وہ سن سے ریپرزینٹ کرتا ہے، سن ہی اس کو بتاتا ہے، تو وہ 10ویں گھر کا سن لازماً آپ کو سرکار سے جوڑتا ہے. اور ٹرمپ کے اس وقت سن پوزیشن کیملا کے مقابلے میں زیادہ مضبوط ہے، جس کی وجہ سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھرپور چانسز جو ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے رہیں گے. اسامہ صاحب، یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ ذائچے کے مطابق کملا ہیرس جو ہیں ان کی نسبت ڈونلڈ ٹرمپ کے امریکہ کا صدر منتخب ہونے کے چانسز جو ہیں وہ زیادہ ہیں؟ ہاں جی بالکل، کہ سن کی پوزیشن کو اگر دیکھیں. اب ایک اسی حوالے سے ایک اہم سوال جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو لگتا ہے کہ اس دفعہ امریکہ کے اندر جو انتخابات ہوں گے اس کے نتائج ایک تو بروقت آ جائیں گے، پچھلے انتخابات کی طرح دھاندلی کے الزامات نہیں لگیں گے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا تھا کیپٹل ہل پہ جس طرح پچھلی دفعہ ٹرمپ کے حامیوں نے جو سارا کچھ ہوا، ایک حملہ کیا اور اس کے بعد ہم نے دیکھا بہت بڑے پیمانے پہ گرفتاریاں ہوئیں. تو کیا یہ الیکشن شفاف ہوتے آپ کو دکھائی دے رہے ہیں اور آپ کو یہ نظر آ رہا ہے ذائچوں میں دیکھ کے کہ رزلٹس کو لے کر کے کوئی بڑا مسئلہ کھڑا نہیں ہوگا امریکہ میں؟ نہیں، اس کے چانسز بھرپور رہیں گے، کیونکہ اگر امریکہ کا اپنا دیکھا جائے چارٹ تو وہ سیجیٹیریس اس سے اٹھایا جاتا ہے، اور اس حساب سے دیکھیں تو لگتا ہے کہ یہ پاکستانی کائنڈ آف الیکشن اس دفعہ امریکہ میں لگے گا آپ کو، پاکستانی الیکشن کی جھلک. اور دوسرا جو آپ کو ایک اور، جب ہم منڈین ایسٹرالوجی میں دیکھ رہے ہوتے ہیں تو اس میں ہم دیکھتے ہیں جو میجر پلانٹس کی موومنٹ، اس میں ایسا لگتا ہے کہ سٹیٹس کو تو چیلنج ہونی ہے، کسی بھی اب دنیا کے ملک میں سٹیٹس کو چیلنج ہونا ہے. تو اس حساب سے بھی لگتا ہے کہ شور شرابہ، بلکہ آپ کے میڈیا کے جو لوگ ہیں ان کو بھی ٹربلز آئیں گی، ایون کہ انریسٹ بھی بہت بڑا ہو سکتا ہے، یہ چانسز بھی رہیں گے. اور یہ شور شرابے میں الیکشن ہو اور اس میں جس کو کہتے ہیں کہ خطرات بہت زیادہ نظر آتے ہیں، اتنا سموتھ الیکشن نظر نہیں آتا. اور جس کو کہیں کہ اس کے بعد بھی امریکہ کے لیے کوئی مثال کے طور پہ پاکستان میں جیسے ہم نے دیکھا الیکشن ہوا اس کے بعد بھی کوئی خاص فرق نہیں پڑا، امریکہ کا بھی اس دفعہ ایسی ہی صورتحال درپیش نظر آتی ہے کہ اگر الیکشن ہو بھی گیا تو امریکہ میں چیزیں سیٹل ڈاؤن اس طریقے سے ہوتی نظر نہیں آ رہی. اور لگتا یہی ہے کہ شور شرابے والا الیکشن ہوگا، اور دھاندلی کے شور سے لے کے انریسٹ سے لے کے بلڈ شیڈ ایون، اور صحافیوں کو بھی نشانہ بنایا جائے، اس ٹائپ کی جو چیزیں ہیں اگر باریکی سے وہاں آپ کور کریں گے میڈیا وہاں کا تو آپ کو ملے گا ایسے رپورٹنگ بھی جس میں صحافی بھی آپ کو روتے اور شور کرتے نظر آئیں گے، متاثر ہوتے نظر آئیں گے. بہت شکریہ، بڑی تفصیل کے ساتھ آپ نے امریکہ کے انتخابات اور اس کے نتائج کی صورتحال کے حوالے سے گفتگو کی. ناظرین، اسامہ صاحب کی گفتگو آپ نے ملاحظہ کی. مزید اگر آپ کچھ جاننا چاہیں تو اسامہ صاحب کا کانٹیکٹ نمبر ہماری اسکرین کے اوپر چل رہا ہے، آپ واٹس ایپ کے اوپر کانٹیکٹ کر کے اسامہ صاحب سے اپنے سوالات کے جوابات جو ہیں وہ حاصل کر سکتے ہیں. ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اور جاتے جاتے یہ ویڈیو دیکھنا مت بھولیے گا. 2 پوائنٹ میں کیونکہ ہم سے نوٹس لے لیے جاتے ہیں تو وربل کیونکہ یاد رہتے ہیں. قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جو شرمناک کردار رہا ہے، خان صاحب نے آج اس پہ بہت زیادہ بات کی ہے. خان صاحب نے کہا کہ قاضی فائز عیسیٰ نے اس الیکشن فراڈ کو، اس فراڈ الیکشن کمیشن کو، اور جو یہ سارا ایک فارم 47 کا فراڈ کیا گیا عوام کے ساتھ جو الیکشن کے نام کے اوپر، اس کو تحفظ فراہم کیا. اس کے ساتھ ساتھ نواز شریف صاحب کے جو کرپشن کیسز تھے، حدیبیہ پیپر مل کے جیسا کیس جس میں اس وقت کے دور میں منی لانڈرنگ کی کروڑوں روپے ڈالروں کی اربوں روپے کی منی لانڈرنگ ہوئی، اس کو تحفظ فراہم کیا گیا. اور نیب امینڈمنٹس کا فائدہ جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو خود ہے. انہوں نے یہ کہا کہ جو اشرافیہ ہے، قاضی ہو، اس کے بھی 3 فلیٹس ہیں باہر لنڈن میں، نواز شریف کے بھی پراپرٹیز باہر ہیں. یہاں پہ وہ صرف لوٹ مار کرنے آتے ہیں، عوام کا پیسہ لوٹنے آتے ہیں. اور اب انہوں نے نیب امینڈمنٹ کو بحال کر کے جو ہے قاضی صاحب نے اپنی بھی پراپرٹی کے اوپر تاکہ کوئی ہاتھ نہ ڈال سکیں، وہ انہوں نے کہا کہ یہ خود بھی اس کے بینیفیشری ہیں. انہوں نے جو ان کا کردار رہا اس پہ بہت زیادہ انہوں نے یہ کہا کہ ان کا ایک تاریخ کردار ہے. انہوں نے پاکستان میں عدلیہ، عدالت عظمیٰ کو کمزور کیا، پاکستان میں انصاف کی فراہمی کو جو ہے وہ کمزور کیا. جو ہیومن رائٹس وائلیشن ہوئی
उनको इन्होंने वायलेट किया, उनको बिल्कुल इग्नोर किया और इलेक्शन के जो फ्रॉड है उसको इन्होंने किया। इसके साथ साथ खान साहब ने मुल्क में बढ़ती हुई दहशतगर्दी पे बहुत जो है वो कंसर्न शो किया। उन्होंने कहा कि जब एजेंसीज जो हैं या लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को आपने एक पॉलिटिकल पार्टी को क्रश करने के लिए लगाया हुआ है और आपकी फॉरेन पॉलिसी फेल हो रही है, फॉरेन जो ऑफिस है मुसलसल फेल हो रहा है, तो इसी वजह से दहशतगर्दी बढ़ी है और जिसको जो है फौरी तौर पे रोकने की ज़रूरत है। केपी में बहुत ज़्यादा, बलूचिस्तान में जो कल मसनूंग में ब्लास्ट हुआ उस पर उन्होंने बहुत अफसोस का इजहार किया और अपने वर्कर्स जो उनके डिटेन थे, हज़ारों वर्कर्स, इस दौरान उन्होंने ILF की कारकर्दगी को सराहा कि जिन लोगों ने उनकी ज़मानतों के लिए काम किया वो बहुत सराहा और उसके साथ वर्कर्स को उन्होंने कहा कि अपना हौसला बुलंद रखें, आपके लीडर का हौसला बुलंद है, इंशाल्लाह ये जद्दोजहद जारी रहेगी, हकीकी आज़ादी तक हम पहुँच के जो है वो दम लेंगे और उस वक्त उसके तक पहुँचने के लिए जितनी कुर्बानियाँ हुई हम ज़रूर देंगे।